अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों, आपको बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि आज आपकी बहुत बड़ी फतह का दिन है। आपने जो इमरान खान साहब का साथ देकर कुर्बानियां दी, आपने जो तशद्दुद बर्दाश्त किया, आपने जो लाकानूनियत का मुकाबला किया, आपने जो झूठे जाली मुकदमात बर्दाश्त किए, उन तमाम कुर्बानियों का आज आपको सिला मिलने वाला है। आपका वो लीडर जिसे सिस्टम झुकाना चाहता था, जिसे झुकाने के लिए सिस्टम ने एड़ी चोटी का जोर लगाया, वो सिस्टम उसे तो ना झुका सका, लेकिन बिलाखिर सिस्टम खुद आज उस कप्तान के सामने झुक गया है। दोस्तों, आज कप्तान की जीत हो गई है। आज अडयाला जेल के दरवाजे कप्तान के लिए खुल गए हैं, और ये दरवाजे कोई चोर दरवाजे नहीं खुले। जो फ्रंट गेट है वो अडयाला के कैदी नंबर 804 के लिए खुद खुल गया है, और अडयाला जेल ने कैदी नंबर 804 को मजीद कैद रखने से जवाब दे दिया है, क्योंकि आपके कप्तान का कद इतना दराज हो चुका है कि अडयाला की छत चीर के बाहर निकल आया है। दोस्तों, आज जो खबर मैं आपको देने जा रहा हूं, आपके कप्तान की रिहाई के मुतालिक, आपके कप्तान की अडयाला जेल में कैद से मुतालिक, और अडयाला जेल के बाहर पैदा होने वाली सूरत हाल से मुतालिक, वो बड़ी हैरान कुन भी है, चौंका देने वाली भी है, और खुश आइंद भी है। दोस्तों, सारी तफसील आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो वो सब्सक्राइब जरूर कर लें। ये आपका अपना ही चैनल है, और घंटी के बटन को लाजमी दबा दें ताकि हमारा राबता बरकरार रहे और राबता बल्कि शुरू हो सके। दोस्तों, इमरान खान साहब एक ऐसे पॉलिटिशियन हैं जिसे झुकाने के लिए, जिसे तोड़ने के लिए सिस्टम ने एड़ी चोटी का जोर लगाया, लेकिन वो नहीं तोड़ सका। अब किसी सियासतदान को, किसी सियासी लीडर को तोड़ने के लिए इससे ज्यादा क्या हो सकता है कि उससे उसकी शिनाख्त छीन ली जाए, यानी उसकी पार्टी का निशान छीन लिया जाए, उसके लोग तोड़ दिए जाएं, लोगों को दूसरी पार्टियों में मुंतकिल कर दिया जाए, उसकी पूरी टीम ही तोड़ दी जाए, उसको खुद को जेल में डाल दिया जाए, और जेल में डाल के फिर 31 साल की सजा सुना दी जाए। जब इतनी सजा सुनाई जाती है, बंदा सुन के आधा तो वैसे ही मर जाता है। वो जब अपनी उंगलियों पर गिनने लगता है ना, 70-72 साल का शख्स, तो वो ये सोचता है कि ये तो 100 साल से भी ऊपर चली जाएगा ये मामला, और मेरी तो शायद इतनी जिंदगी ही ना हो। तो यानी वो ठान लेता है अब तो सारी जिंदगी जेल में, जेल से बाहर निकलने का रास्ता सिर्फ डील है, सिर्फ पांव पकड़ना है, थोड़ी सी वो अपनी इज्जत नफ्स कुर्बान करनी है, अपने मकसद से पीछे हटना है। वो ये जानता था, लेकिन उसने नहीं किया। वो डरा नहीं, वो झुका नहीं, वो डटा रहा, वो खड़ा रहा, और उसी का नतीजा है कि आज सिस्टम उसके सामने झुक गया है। वो किस तरह से दोस्तों? जब इमरान खान साहब ने तारीख साज इलेक्शन जीता, हैरान कुन तौर पर इलेक्शन जीता, ये सब कुछ जो मैं बयान कर चुका हूं, ये ना होने के बावजूद जब इलेक्शन जीता, तो सिस्टम समझ गया कि अब इसको झुकाना, अब इसको यहां पर कैद रखना मुमकिन नहीं है। दोस्तों, उसके बाद फिर इमरान खान साहब को बनिगाला शिफ्ट करने का प्लान बनाया गया। वो भी आपके सामने, आपने सुना, आपने देखा होगा, लेकिन कप्तान ने उसे रिजेक्ट कर दिया। कप्तान ने कहा नहीं, अडयाला जेल के फ्रंट गेट से निकल के सुरखरू होके जाऊंगा, अपनी कौम को बताऊंगा कि आज आपका कप्तान सुरखरू होके आया है। मैं किसी चोर दरवाजे से, किसी डील के जरिए नहीं जाऊंगा। अच्छा, बड़ी डील्स ऑफर हुई, बड़े थ्रेट्स भी थे, बड़ी धमकियां भी लगाई गई कि आपको सारी उम्र जेल में रखा जाएगा, आपकी पार्टी को तोड़ दिया जाएगा, आपकी बेगम के साथ ये किया जाएगा, आपकी बहनों के साथ ये किया जाएगा। मुकदमात भी बनाए गए, और तो और उस पर एक ऐसा मुकदमा बनाया गया कि जिसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। वो था इद्दत में निकाह का मुकदमा। इस्लाम की 1400 साल की तारीख है, इस्लाम की तारीख का यह पहला मुकदमा है अपनी नौयत का, यानी पहला केस है जो अदालतों में गया है या जिस पर किसी को सजा हुई है। यानी इस हद तक उसके खिलाफ चले गए, लेकिन वो फिर भी नहीं झुका, वो फिर भी अपनी मौक़िफ़ पर डटा रहा। जब डटा रहा तो सिस्टम के पास कुछ बचा नहीं। हुआ क्या दोस्तों, एक एक लम्हा,
عمران خان صاحب کی مقبولیت میں اضافہ ہوتا گیا، اس کے قد میں اضافہ ہوتا گیا، اور اتنا قد ہو گیا کہ اڈیالہ جیل کی چھت چیر کے باہر نکل گیا۔ یہ آج سے کوئی چند مہینے پہلے میں نے ایک ویلاگ کیا تھا، اس میں نے یہ ایک بات کی تھی کہ یہ لوگ غلطی کر رہے ہیں، وہ مظلوم بن کے بیٹھا ہے اور لمحہ بلمحہ اس کو اس کا فائدہ ہو رہا ہے، اور اس کا قد مسلسل بڑھ رہا ہے، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کا قد اتنا بڑھ جائے کہ وہ اڈیالہ جیل کی چھت چیر کے باہر نکل آئے۔ تو اب ایسا ہو گیا ہے دوستو، اب اس کا قد اڈیالہ جیل کی چھت سے باہر نکل چکا ہے۔ اب اڈیالہ جیل نے بھی جواب دے دیا کہ یہ مجھ میں نہیں سما سکتا، یہ یہاں پر مزید قید نہیں ہو سکتا۔ اب دوستو کیا اسٹریٹجی اپنائی گئی ہے؟ وہ اسٹریٹجی یہ اپنائی گئی ہے کہ کسی طرح سے عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے نکالنا ہے۔ وہ نکلتا نہیں، وہ کہتا ہے نکلوں گا تو عدالتوں کے ذریعے نکلوں گا، فرنٹ گیٹ سے نکلوں گا، کسی چور دروازے سے نہیں۔ اور فرنٹ گیٹ سے اس کا نکلنا سسٹم کی موت ہے، تمام سیاسی پارٹیوں کی موت ہے۔ یہ رسک کوئی لینا نہیں چاہتا، کسی چور دروازے سے نکالنا چاہتے ہیں۔ جب نہیں نکال پائے، جب ساری ڈیلز اس نے ٹھکرا دی، تو اب انہوں نے کیا کیا جناب؟ اب انہوں نے ایک نیا طریقہ نکالا ہے کہ بھائی اس کو جیل سے نکالو، لیکن کسی چور دروازے سے۔ اب جو جن وکلا وغیرہ کی یا پارٹی کے لوگوں کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوتی تھی نا اڈیالہ جیل میں، اس ملاقات پر پابندی لگا دی ہے۔ بہانہ سیکیورٹی کا بنایا گیا ہے، لیکن مقصد کچھ اور ہے۔ مقصد یہ ہے کہ جب پابندی لگ جائے گی، وکلا ڈیمانڈ کریں گے، سارے لوگ ڈیمانڈ کریں گے پارٹی کے، تو کہا جائے گا جی یہاں پر سیکیورٹی کے ایشوز ہیں۔ پابندی بھی اسی بنا پر لگائی گئی ہے کہ جی سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، اور یہاں پہ ہم ملاقات نہیں کروا سکتے، ایون وکلا کی بھی نہیں کروا سکتے۔ تو پھر ان کو ہم آپشن دیں گے کہ یار اگر آپ نے ملاقاتیں کرنی ہے نا، تو ہم خان صاحب کو بنی گالہ شفٹ کر دیتے ہیں، نظر بند کر دیتے ہیں، تو وہاں پہ آپ ملاقاتیں کر لیجئے گا، تو پھر پی ٹی آئی کے لوگ مان جائیں گے۔ لیکن ان کی یہ بھی بھول ہے، کہ یہ عمران خان صاحب کو بنی گالہ شفٹ کر لیں گے زور زبردستی سے، اس کی مرضی کے خلاف۔ تو یار کبھی جیل میں بھی سیکیورٹی کا ایشو ہوا ہے؟ اگر جیل میں سیکیورٹی کا ایشو ہے، پولیس کی کسٹڈی میں، فورسز کی کسٹڈی میں، تو بھائی پھر پولیس کو ختم کر دو۔ اگر آپ کی پولیس ایک قیدی کو تحفظ نہیں دے سکتی، آپ کی سینٹرل جیل جو ہے وہ ایک قیدی کو تحفظ نہیں دے سکتی، پھر تو ضرورت ہی نہیں ہے نا، پھر تو بیکار ہے نا عدالت، یہ جیلیں وغیرہ بند کر دینی چاہیے۔ تو یہ بڑا ایک بھدا سا illogical سا یہ انہوں نے ایک لاجک دیا ہے کہ جی اس وجہ سے عمران خان صاحب کی یہ ملاقاتوں پر پابندی لگائی گئی ہے۔ لیکن اصل وجہ یہ ہے جو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ اس کو اب رکھ نہیں پا رہے، اب اس کو وہاں پر قید رکھ نہیں پا رہے۔ اس کا قد اتنا بڑھ گیا ہے کہ ان کی سوچ سے بھی زیادہ، اور اب ان کے پاس کوئی چارہ بھی نہیں ہے، بوکھلائے ہوئے ہیں، کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے اس کو کور کرنے کی، اس کو کنٹرول کرنے کی۔ اب وہ کنٹرول کر نہیں پا رہے، اس لیے یہ کچھ کر رہے ہیں۔ اب اگر آپ کا لیڈر چاہے نا دوستو، تو 5 منٹ زیادہ ہیں، 5 منٹ سے پہلے وہ رہائی پا کے بنی گالہ آ سکتا ہے، لیکن وہ کہتا ہے نہیں، جہاں تک یہ انتظار کر لیا، جتنا انتظار کر لیا، جتنی قربانیاں دے لیں، جتنی صحبتیں برداشت کر لیں، اگلی تو کچھ بھی نہیں ہے، وہ تھوڑا سا اور انتظار کر لیں، وہ باہر آ جائے گا۔ دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، اس میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا، اور بتائیے کہ آپ کے کپتان کو کون سے دروازے سے آنا چاہیے، جس دروازے سے یہ نکالنا چاہتے ہیں، یا اڈیالہ جیل کا جو فرنٹ ڈور ہے اس سے سرخرو ہو کے؟ بتائیے ذرا، پتہ لگ جائے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔